अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम डी चौक के साथ मैं नसीम सिद्दीकी। जब से PMDA का जिक्र आया, यानी कि पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी, पाकिस्तान इनमें पहले भी बहुत सी अथॉरिटीज़ मौजूद हैं, पैमरा है, प्रेस काउंसिल है, उसके अलावा और भी तंजीमें हैं, लेकिन जब इसको लाने की बात की जा रही तो सहाफ़ती तंजीमों में बड़ी तशवीश पाई जा रही है। और उसकी तशवीश की वजह यह है कि इसका मसवदा अभी कोई सामने नहीं आया कि आप कौन से लॉज लाना चाह रहे हैं, लेकिन इसका शोर बहुत मचाया जा रहा। जब सहाफ़ती तंजीमों ने अपने एहतजाज रिकॉर्ड कराने शुरू किए, धरने किए, तो उसमें जो वकला तंजीमें थीं उन्होंने भी शमूलियत इख्तियार की। उसके अलावा पार्लियामेंटेरियंस, अपोजिशन रहनुमा भी उस धरने के अंदर आए। तो वहाँ पे जो है इस बात पे यही बात की गई, यही कहा गया कि अगर सहाफ़ियों की बेहतरी के लिए कोई चीज़ की जा रही है तो कम से कम उनके सामने मसवदा तो रखा जाए, उन्हें बताया तो जाए उनकी बेहतरी के लिए आप क्या करने लगे हैं। अगर कोई चीज़ सामने नहीं होगी तो उससे तो शक व शुबात की गुंजाइश आएगी, क्योंकि कोई भी बयान सामने नहीं आ रहा और यही कहा जा रहा है कि ऑर्डिनेंस भी लाया जा सकता है। तो ऑर्डिनेंस ला के तो इस बात को थोपने वाली बात है। लेकिन पिछले दिनों वज़ीर मुमलिकत फ़ारूक हबीब साहब ने कहा कि शायद ऑर्डिनेंस नहीं लेके आ रहे, लेकिन अब मुशावरत जो है वो शुरू कर दी गई है सहाफ़ी तंजीमों के सामने। इस वक्त हम नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद में मौजूद हैं और आइए हम अंदर चलते हैं। अंदर चल के हम सीनियर सहाफ़ी जो है उनसे बात करते हैं कि उनकी इस बारे में। हमारे साथ साबिक सदर नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद और सीनियर सहाफ़ी तारिक चौधरी साहब मौजूद हैं। तारिक चौधरी साहब से पूछते हैं कि ये जो बिल लाया जा रहा है पाकिस्तान मीडिया अथॉरिटी बिल के नाम से, इसमें सहाफ़ियों के क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं? देखिए, पहली बात तो ये है कि किसी भी हुकूमत का ये हक़ है कि वो कंसीव करे कोई लेजिस्लेशन, लेकिन साथ साथ ये हुकूमत का फ़र्ज़ है कि वो जिस तबके को हिट करेगी, जिस तबके के बारे में है या जिस तबके के मुतल्लिक़ है, वो उससे बातचीत करे। अब हुकूमत एक तरफ तो कह रही है कि ये बिल जो है वो सहाफ़ियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए है, सहाफ़ियों के बेनिफिट के लिए। तो मेरा ये राइट है कि मैं पूछूं कि वो कौन कौन से तहफ़्फ़ुज़ हैं, कौन कौन से राइट हैं जो इस बिल के ज़रिए आप मेरे उसको प्रिजर्व कर रहे हैं। जब उनसे ये पूछा जाता है तो वो कहते हैं अभी तो बिल तैयार नहीं हुआ। किसी कमेटी में जाते हैं, सेनेट कमेटी में या कौमी असम्बली कमेटी में, तो वहाँ पर कहते हैं जी कि वो बिल जो है अभी मुजवज़ा है, उसकी कोई फ़ाइनल शेप नहीं है। अगर उसकी फ़ाइनल शेप नहीं है तो फिर वो मुझे ये कैसे कह रहे हैं कि वो मेरे फ़ायदे में है या मेरे नुकसान में है। हम यही कहते हैं कि आप बिल जो है वो मीडिया के बारे में बना रहे हैं और आपका एक दावा है। तो मेरे जो लेजिटिमेट नुमाइंदे हैं, मेरी जो APNS है, मेरी जो CPNE है, जो डायरेक्टर न्यूज़ की एक तंजीम है, जो प्रेस क्लब हैं, जो यूनियंस हैं, PFUJ है, उनसे बात करें। जब उनसे बात करने की बात की जाती है तो वो कहते हैं कि नहीं, हमने फ़लाँ आदमी से बात कर ली है। अब ज़ाहिर है, मैं ज़रूरी नहीं है मैं सबको जर्नलिस्ट मानता हूँ। मैं ये नहीं कहता कि फ़लाँ जो है जर्नलिस्ट नहीं, मैं जर्नलिस्ट सबको मानता हूँ, लेकिन हर बंदा मेरा नुमाइंदा नहीं हो सकता। मेरा नुमाइंदा वो होगा जिसको मैंने इलेक्ट किया है, जिसको मैंने वोट दे के भेजा है, जिसको मैंने यूनियन में, जिसको मैंने PFUJ में, जिसको मैंने प्रेस क्लब में भेजा है। आप उनसे बात करें और मेरे कायदीन जिस दिन ये फैसला कर लेंगे कि हाँ ये बिल जो है वो मेरे आपके फ़ायदे में है, तो क्या आपको पागल होगा कि उसको नहीं मानेगा? मसला ये नहीं, मसला ये है कि हुकूमत जो है एक कमेटी में जाके बयान देती है कि कोई बिल फाइनल नहीं हुआ, दूसरी कमेटी में जाके बयान देती है कि इसके ये फ़ायदे हैं, इससे जो है वो ट्रिब्यूनल बन जाएंगे, इससे जो है तहफ़्फ़ुज़ हो जाएगा। अगर कोई चीज़ मेरे तहफ़्फ़ुज़ में होगी तो मैं क्यों उसको नहीं मानूंगा, और अगर कोई चीज़ मेरे तहफ़्फ़ुज़ में नहीं होगी, मेरे हक़ में नहीं होगी, तो मैं उसको कैसे मानूंगा? तो अच्छी बात सिर्फ ये है कि हमारा एहतजाज हुआ, जो कि सबका हक़ है। जिस तरह हुकूमत का हक़ है कि वो लेजिस्लेशन लेके आए, इस तरह उस लेजिस्लेशन पर एतराज़ उठाना भी मेरा और आपका हक़ है पाकिस्तान के शहरी के तौर पर। तो हमने एतराज़ उठाया, उस एतराज़ के नतीजे में एक लगता यूँ है कि बेटर जो है सेंस प्रिवेल की है, और कल जो है सारे नुमाइंदे हमारे मिले तो उसके बाद एक प्रेस रिलीज़ आई है जी कि अभी इस पर मज़ीद गौर किया जाएगा। मैं समझता हूँ सेंसिटिव लेजिस्लेशन जब भी होती है उसमें ड्यू प्रोसेस ऑफ कंसल्टेशन करना चाहिए। अगर कोई बिल कंसल्टेशन से आएगा, मशावरत से आएगा, ड्यू प्रोसेस से आएगा, तो हम सब लोग उसे तस्लीम करेंगे, क्यों नहीं करेंगे? ताहिर खलील साहब, ये बताइएगा कि ये जो फेक न्यूज़ की बात बार बार हो रही है, आपका माशाल्लाह इतना तजुर्बा है, तजज़िया है, एडिटर भी आप हैं, ये फेक न्यूज़ की इन्होंने कोई डेफिनेशन अभी तैयार की है, या आप क्या समझते हैं कि ये फेक न्यूज़ में ला के किस तरह सहाफ़ियों को जो है वो काबू करना चाहते हैं? असल में फ़ेक न्यूज़ की जो टर्मिनोलॉजी है, जो इस्तिलाह इस्तेमाल हो रही है, ये कोई नई नहीं है, बल्कि ये नेशनल सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशंस की तरफ से तकरीबन 4 साल पहले भी इस्तेमाल हुई थी। और उसके बाद से ये कहा जा रहा था कि इंडिया ने कोई तकरीबन 16,000 जो हैं वेबसाइट्स खोल रखी हैं पाकिस्तान के ख़िलाफ़ फ़ेक न्यूज़ के लिए, और ये नेशनल सिक्योरिटी के हवाले से ही इस्तिलाह आई है। तो जहाँ तक हमारी डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में फ़ेक न्यूज़ का ताल्लुक है, तो इसमें तो ये है कि वो जो नवाबजाद नसरुल्लाह एक शेर कहा करते थे कि तुम हाथ में खंजर है न दामन में कोई दाग, तुम कत्ल करो हो कि करामात करो हो। तो वो बात है कि भाई कि
अक्सर जो फेक न्यूज़ हैं वो हुकूमतों की तरफ से चलती हैं। ये आज की हुकूमत की बात नहीं है, बल्कि पहले डिसइंफॉर्मेशन इसका नाम था, उसके बाद अब बदल के इसका नाम फेक न्यूज़ कर दिया गया है। हम देखते हैं कि हुकूमत ख़ुद प्लांट करती है ख़बरें, और ताकि लोगों के ये तासुरात चेक करें। और आज भी सूरत हाल ये है, हुकूमत देखें आज ये कह रही है कि अभी वो बिल तैयार ही नहीं हुआ, जिस पर बात ये है कि आप 4 महीने से मुज़ाकरात कर रहे हैं तमाम पार्टियों के साथ, तमाम स्टेक होल्डर्स से मुलाकातें हो रही हैं, उसमें ख़ास बातें बताई जा रही हैं। सेनेट के कायमा कमेटी को बताया, नेशनल असम्बली में आके आपने बताया कायमा कमेटी को कि ये 13 बिल जो है हम उनको क्लब करके एक बिल की सूरत में ला रहे हैं, और उसमें जो है वो ताकि ये क्लब होके एक कानून बन जाए। और ये ठीक है, ये सब कुछ है, लेकिन देखें पार्लियामेंट जो कानून बनाती है, बेहतर कानून साजी और अच्छी कानून साजी वही होती है जो आवाम के मफाद में हो और जो तमाम स्टेक होल्डर्स हैं उनके इत्तफाक राय से हो। अगर इत्तफाक राय नहीं होता तो कोई कानून ना मुल्क में नाफिज हो सकता। 83 में बनाया था, देखिए ज़ियाउल हक ने एक कानून कि मुल्क में जिसमें हेलमेट जो है मोटरसाइकिल सवार के लिए लाजमी करार दिया गया था, 10 साल तक वो कानून इम्प्लीमेंट नहीं हो सका। ये आहिस्ता आहिस्ता देखें, ये वो लॉज होते हैं जो आहिस्ता आहिस्ता बतदरीज माशरा एक्सेप्ट करता है और उसको अडॉप्ट करता है। अगर आप इम्पोज करेंगे तो वो कानून जो है अवाम में पसंदीदा नहीं होता। और फिर बात यह है, हुकूमतें ख़ास टेन्योर के लिए आती हैं हुकूमतों को, और फिर इसका एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर है टाइमिंग का, कि आप ये बिल ऐसे वक्त में ला रहे हैं जिस पर एक तनाज़ा पैदा हुआ है, जबकि इसके बारे में इससे पहले इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के वोट के हवाले से पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं और हुकूमत के दरमियान एक तनाज़ा पहले से चल रहा है। लोग जो हैं, महंगाई के इश्यूज़ हैं, लोगों के यहाँ पर जो है आए दिन जो है वो पेट्रोल की कीमतें, लोगों के इश्यूज़ और हैं। आप वो टाइमिंग मुंतखब करें इस तरह की कानून साजी के लिए जिसमें आप एक स्मूथली इसको कानून को पास भी करवा सकें। आपको पता है कि पॉलिटिकल पार्टीज़ मैदान में हैं, सहाफ़ी मैदान में हैं, लेबर तंजीमें मैदान में हैं, तो इस माहौल में मेरा ख्याल है कि बेहतर कानून साजी का ये रास्ता नहीं है। और अच्छा हुआ कि हुकूमत ने खुद ही कह दिया कि ये कानून अभी तैयार नहीं है, जब तैयार होगा तो स्टेक होल्डर्स की मुशावरत से वो नाफिज करें। इस वक्त हम नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के सेक्रेटरी जनरल अनवर रज़ा साहब के साथ मौजूद हैं। इनसे हम पूछते हैं, अनवर साहब ये बताइएगा कि ये जो पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी का बिल ला रहे हैं, जिसका मुजव्वज़ा अभी कोई मसवदा तो नहीं आया लेकिन शोर इतना मचा दिया था, उसमें सहाफ़ी तंजीमों की क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं, ये ज़रा नाज़रीन को बताइएगा। थैंक यू सो मच नसीम सिद्दीकी साहब आपका। पहली बात तो ये है कि जो बुनियादी इंसानी हकूक़ के ख़िलाफ़ कोई भी लॉ हो जो आइन से मुतसादिम होता है, तो हम इसे आइन के आर्टिकल 19 की खिलाफ वर्जी समझते हैं, इसलिए बिल को एक्सेप्ट नहीं किया। और अगर आप देखें तो मैं एक मिसाल देता हूँ कि कोई कत्ल का मुजरिम है तो उसके लिए अपील के 5 फोरम मौजूद हैं। हमारे यहाँ जब ये ट्रिब्यूनल गवर्नमेंट तश्कील देगी जिसको वो इन्फ्लुएंस भी करेगी, तो हमें राइट ऑफ अपील सिर्फ सुप्रीम कोर्ट में है। तो मुझे आप बताइए कितने ऐसे जर्नलिस्ट हैं कि जो एक अच्छे लायर को हायर करेंगे सुप्रीम कोर्ट में। और दूसरा ये बताइए कि जब सुप्रीम कोर्ट से अगर ट्रिब्यूनल का फैसला इंटैक्ट रहता है तो फिर 5 साल तक सज़ा है जर्नलिस्ट को, और उसमें 5 करोड़ रुपया उसको जुर्माना है, और दोनों सज़ाएं आपको बैक वक्त भी दी जा सकती हैं। दूसरी बात मालकान के हवाले से है कि 25 करोड़ रुपया उन्हें भी जुर्माना इसमें आयद करने की प्रपोजल है। तो मुझे बताइए कितने ऐसे मालिक हैं जो तनख्वाहें अदा नहीं करते, वो 25 करोड़ रुपया जुर्माना पे करेंगे, वो जुर्माना पे करने से ज़्यादा प्रेफर करेंगे उस इदारे को बंद करें, तो इनडायरेक्टली भी वो नुकसान जर्नलिस्टों का होगा। तीसरा आप देखिए कि जिस ट्रिब्यूनल को गवर्नमेंट कायम करेगी, क्या उसे गवर्नमेंट इन्फ्लुएंस नहीं करेगी। फिर सबसे बड़ी बात, फेक न्यूज़ की अगर गवर्नमेंट करती है तो हम खुद कहते हैं कि फेक न्यूज़ नहीं होनी चाहिए, लेकिन आप बताइए कि फेक न्यूज़ को जनरेट कौन करता है, उसका फ़ायदा कौन हासिल करता है। हमने मोस्टली देखा कोई भी हुकूमतें हों, उन्हीं के वज़रा, उन्हीं के ब्यूरोक्रेट्स जो हैं वो अपनी मनपसंद चीज़ें जो हैं वो जर्नलिस्टों को यूज़ करते हैं, और वो चाहते हैं कि वो उनकी शात भी और वो ऑन एयर भी हों। और हम इस बिल को कहते हैं कि अगर देखिए गवर्नमेंट को चाहिए था कि आप पहले जो मुसवदा था वो शेयर करते तंजीमों के साथ, उन तंजीमों के साथ जो जेन्युइन तंजीमें हैं, फिर आप उनकी इनपुट ले लेते। लेकिन जब गवर्नमेंट पर प्रेशर आया तो फिर गवर्नमेंट ने यह कहना शुरू कर दिया कि अभी तो मुसवदा आया भी नहीं। स्टैंडिंग कमेटीज़ सेनेट की हो या नेशनल असम्बली की, आपने देखा कि गवर्नमेंट ऑफिशियल्स ने इनकार किया कि ये मुसवदा वहाँ पर नहीं है। तो मुझे बताइए वो मुसवदा क्या वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात ये नहीं कह सकते थे कि अभी तो मुसवदा आया नहीं, तो फिर आप बिला जवाज़ हमारे ख़िलाफ़ एहतजाज करें। उन्होंने पहले एक हाइप क्रिएट की, शायद वो पल्स चेक करना चाह रहे थे कि जर्नलिस्ट क्या इसमें सोचते हैं। फिर जब उन्होंने देखा कि वाकई जर्नलिस्ट अपने राइट्स के लिए सड़कों पर आए, और अल्हम्दुलिल्लाह जो रावलपिंडी इस्लामाबाद यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट का जो प्रोटेस्ट था, आपने देखा कि वो कितना कामयाब रहा,
اور پھر دیکھیے گورنمنٹ کی اگر وہ کوئی ان کے ذہن میں کوئی خرابی نہ ہوتی تو پارلیمنٹ کی ہسٹری میں پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے وہ سیاہ دن تھا کہ جب پارلیمانی گیلری کو تالے لگے. تو مجھے بتائیے گورنمنٹ پھر اب بیک فٹ پہ کیوں گئی ہے؟ اب بھی تو فواد چوہدری صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی سب کی مشاورت کے بعد ہم اس بل کو لے کریں گے, اگر ہوا تو ٹھیک ہے, نہ ہوا تو نہیں کریں گے. اسلام آباد سے سینئر صحافی کاشف رفیق صاحب ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں. ان سے پوچھتے ہیں کاشف صاحب یہ کہ کچھ تو صحافی تنظیموں میں تقسیم بھی نظر آ رہی ہے, اور پچھلے دنوں جو قائمہ کمیٹی کا اجلاس پیمرا کے اندر ہوا تھا جس میں پی بی اے, سی پی این ای, اے پی این ایس اور صحافی تنظیمیں شامل ہوئی تھی, آپ نے وہاں پہ بھی کور کیا تھا, تو ان دونوں کے بارے میں بتائیے گا ذرا. بہت شکریہ نسیم صاحب. دیکھیں بنیادی طور پہ جس وقت یہ بل کا معاملہ آیا, یہ معاملہ اتنا کنفیوز تھا کہ میں خود حیران تھا کہ اگر گورنمنٹ آج کہہ رہی ہے کہ اس کا مسودہ موجود نہیں ہے تو پھر گورنمنٹ نے جن صحافتی دھڑوں سے مشاورت کا کلیم کیا, جن پریس کلب سے مشاورت کا کلیم کیا, تو پھر ان سے کس تناظر میں مشاورت کی جا رہی تھی اگر قانون کا مسودہ موجود نہیں تھا؟ یہ سوال ہے حکومت کی طرف سے, شاید حکومت اس کا جواب دے. جہاں تک تقسیم کی بات ہے تو حکومت نے پوری ایفرٹ کی, انہوں نے تقسیم کرنے کی کوشش کی. یہ بات صرف میں نہیں کہہ رہا کہ یہ یونینز کے لیول پہ تقسیم کرائی گئی, بلکہ یہ پی بی اے, سی پی این ای نے بھی یہ بات کہی. قائمہ کمیٹی میں جب ہوا اجلاس مریم اورنگزیب کی چیئرپرسن میں, ان میں وہاں پہ باقاعدہ پی بی اے کی جانب سے یہ بات رکھی گئی کہ حکومت نے ہمیں تقسیم کرانے کی کوشش کی, ہمیں تنظیم سے نکلوانے کے, لوگوں کو نکلوانے کی بھی کوشش کی تاکہ کسی طریقے سے یہ معاملہ بل کا ہو جائے. لیکن اینڈ پہ سی پی این ای کی جانب سے یہ تھا کہ وہاں پہ اے پی این ایس موجود تھی, سی پی این ای موجود تھی, پی ایف یو جے موجود تھی, امینڈ جو ڈائریکٹر و ایڈیٹر ایسوسی ایشن ہے ڈائریکٹر نیوز کی, وہ وہاں پر موجود تھی. انہوں نے کہا کہ ہم فواد چوہدری صاحب کا یہ شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ہمیں باہر صورت اکٹھا کر دیا ایک معاملے کے اوپر. تو انہوں نے تقسیم بھی ڈالنے کی کوشش کی, انہوں نے ہر ایفرٹ کی, لیکن جب ان کی کوئی بھی ایفرٹ کارگر ثابت نہیں ہوئی تو حکومت نے سمپلی ایک بات کہی, جو ایک ڈیمانسٹریشن ہوا. پی آر اے نے بہت اچھا ڈیمانسٹریشن کیا, آر آئی یو جے نے بہت اچھا ڈیمانسٹریشن کیا. اس سارے تناظر میں نا جب یہ دیکھا گورنمنٹ نے, تو پھر کل ان کی جب مشاورت ہوئی اور اس میں ملاقات ہوئی تمام تنظیموں کے عہدیداران سے, تو اس میں انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے, ہم جب تک مشاورت مکمل نہیں کریں گے تو مسودہ اس وقت تک لے کے نہیں آئیں گے. اور دوسری جو بات اسپیکولیشنز چل رہی تھی کہ شاید آرڈیننس کے ذریعے اس کو امپلیمنٹ کریں گے, تو انہوں نے یہ بھی کہا کہ کوئی آرڈیننس نہیں آ رہا. سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ قانون سازی اگر کسی کو کرنا مقصود ہے تو یہ جمہوری دور ہے, جمہوریت میں اپوزیشن سے بات کی جا سکتی ہے, مخالفین سے بھی بات کی جا سکتی ہے, دھڑوں سے بھی بات کی جا سکتی ہے, لیکن آمریت کے ذہنیت کے ساتھ قانون سازی نہیں ہوا کرتی جمہوری دور میں. تو فواد چوہدری صاحب اگر یہی مشاورت کا عمل اچھے طریقے سے پہلے کر لیتے, پولائٹ طریقے سے کر لیتے, تو شاید یہ بات نہ آتی. اور ہمارا جو اتنا زور آور مظاہرہ ہوا اس کے پیچھے ایک کنٹینشن تھی کہ جس وقت قائمہ کمیٹی میں سب دھڑوں کو بلایا گیا تو وہاں پہ فواد چوہدری صاحب بولے, بلنٹلی بولے کہ آپ تعارف کریں آپ کون ہیں, ناصر زیدی صاحب کون ہیں. اب اگر وہ ناصر زیدی صاحب کو نہیں جانتے تو پھر میں یہ کہوں گا کہ فواد چوہدری صاحب وزیر اطلاعات کے طور پہ رہنا جو سنا, میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا عجیب و غریب سی بات ہے. آپ نے دیکھا کہ نیشنل پریس کلب اسلام آباد میں جتنے بھی صحافی موجود تھے ان کا یہی کہنا تھا کہ اگر کوئی لا لایا جا رہا ہے تو کوئی کم از کم مسودہ تو سامنے لائیں, ہمیں پتہ تو چلے, صحافی تنظیموں کو کچھ پتہ تو چلے کہ آپ کون سا قانون لانا چاہ رہے ہیں, ہمارے بارے میں ہماری بہتری کے لیے اگر کوئی قانون لانا چاہ رہے ہیں تو ہم بالکل آپ کا اس میں ساتھ دیں گے, صحافی برادری اس میں ساتھ ہے, لیکن پتہ تو چلے کہ کون سا قانون آ رہا ہے. ابھی تو یہی پتہ چل رہا ہے کہ 10 کروڑ جرمانہ ہو جائے گا, 25 کروڑ جرمانہ ہو جائے گا, یہ کہاں سے ادا کیا جائے گا؟ فیک نیوز کی بار بار بات کی جاتی ہے, فیک نیوز کی ڈیفینیشن تو دیں کہ فیک نیوز کی ڈیفینیشن کیا ہے. جب تک ڈیفینیشن کا نہیں پتہ چلے گا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ فیک نیوز کی آڑ میں جو ہے وہ گورنمنٹ صحافیوں کو, گورنمنٹ کی جو کارکردگی ہے اس پہ جو تنقید کی جاتی ہے, جو عوام کو صحیح تصویر کشی کر کے دکھائی جاتی ہے حکومت کی کارکردگی کی, کہیں اس طرح کے معاملات کو تو فیک نیوز میں ڈال کے آپ صحافیوں کو گرفتار کرنا شروع تو نہیں کر دیں گے یا ان پہ جرمانے تو نہیں کرنا شروع کر دیں گے. تو تمام صحافی تنظیموں, سینئر صحافی حضرات کا یہی کہنا ہے کہ منسٹر صاحب جو مسودہ لا رہے ہیں اس کو ڈرافٹ کریں, پہلے اپنا مائنڈ کلیئر کریں, ہمارے سامنے تمام چیزیں لائیں رکھیں, ہم اس میں دیکھیں گے. اگر تو اس میں کوئی ایسی چیزیں ہوں گی جو صحافیوں کی بینیفٹ کے لیے ہے تو اس میں ہم آپ کا ضرور ساتھ دیں گے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک نئی اتھارٹی لانے کی کیا ضرورت ہے جبکہ پہلے سے چیزیں موجود ہے, پیمرا موجود ہے, پاکستان کونسل موجود ہے, دوسرے ادارے کمپلینٹ کے جو ہیں وہ موجود ہیں, تو یہ نیا ادارہ لانے کی کیا ضرورت ہے؟ صحافتی بل کے بارے میں آئیے اب ہم کچھ اینکر حضرات سے ان کی رائے لیتے ہیں کہ وہ اس بارے میں کیا کہتے ہیں, کیونکہ وہ پرائم ٹائم میں اپنے شوز کرتے ہیں اور اس میں کافی ایسی سٹوریز لے کے آتے ہیں جو کہ گورنمنٹ کے خلاف ہوتی ہیں,
آپ خلاف کہہ لیں یا جو بھی ان کی سورسز بتاتی ہیں, جو کارکردگی ہوتی ہے ان کو اجاگر کرتے ہیں, تو وہ اس بارے میں کیا کہتے ہیں, آئے ہم ان سے بات کرتے ہیں. ابھی تو خیر فور دا ٹائم بینگ تو چلا گیا, کمیٹی بنے گی, اس میں فیصلے ہوں گے. بعد جب آپ ایکسپریشن آف سپیچ پہ پابندی لگاتے ہیں تو اگلا اسٹیپ ہوتا ہے آپ کا ایکسپریشن آف تھاٹ بھی رک جاتا ہے, آپ کی سوچ رک جاتی ہے. آپ ایگزسٹنگ لاز ہیں, آپ ان کو مضبوط کریں, ایگزسٹنگ میکنزمز ہیں, آپ ان کو مضبوط کریں. ایک روش سی بن گئی ہے نسیم صاحب کہ ہر چیز آپ ایک نیا سٹرکچر کھڑا کرتے ہیں. بھیا پہلے جو سٹرکچرز ہیں آپ ان کو مضبوط کیجئے. یہ جو ایک سپرا باڈی آپ بنانے کے چکر میں ہیں وہ کیا ہے, سوائے اس کے کہ آپ ایک اتنا ایک سپر مین کریٹ کر دیں جس کو آپ انفارمیشن زار کہہ لیں, جو بھی کہہ لیں, کہ جو پرنٹ میڈیا کو بھی کنٹرول کر لے, جو الیکٹرانک کو بھی کر لے. آپ چیزیں ٹھیک کیجئے, میڈیا کا ایشو نہیں ہے. یہ بات کرتے ہیں فیک نیوز اینڈ آل دیٹ, بالکل ہم بھی چاہتے ہیں فیک نیوز بالکل ختم ہو, ہماری کریڈیبلٹی افیکٹ ہوتی ہے, لیکن لاز ہیں آپ ان کو اسٹرینتھن کریں. آپ جوڈیشل پروسیس کو چھوڑ کے ایک ساتھ پیرلل جوڈیشل پروسیس کھڑا کرنا چاہتے ہیں. بھیا آپ ان چیزوں کو ٹھیک کیجئے. آپ چاہتے ہیں کہ جو لا کی بجائے بیوروکریسی ہینڈل کرے, یہ بالکل سوائے اس کے کہ آپ مینیپولیٹ کریں. حالات اتنے خراب ہو گئے ہیں, آپ فیک نیوز چھوڑیں. آپ کو ڈر فیک نیوز سے نہیں ہے, گورنمنٹ کو سچ سے ڈر لگ رہا ہے, جھوٹ سے نہیں لگ رہا. جھوٹ کی تو بڑی شیلف لائف ہوتی ہے, نکل آتی ہے. دیکھیں بہت سیریس قسم کے ریزرویشنز ہیں, اور ایسے وقت میں جب کہ یہ انڈسٹری آلریڈی اس وقت کرائسس میں ہے, لوگوں کی نوکریاں جا رہی ہیں, تنخواہیں کم کی جا رہی ہیں, اور 25 کروڑ روپے جرمانہ عائد کرنا مطلب یہ کہیں کی عقل مندی تو نظر نہیں آتی. اگر 25 کروڑ روپے آپ جرمانہ کسی صحافی سے یا صحافی کی وجہ سے اس کے ادارے سے لیں گے تو ڈیفینیٹلی ادارہ جو ہے وہ کماتا ہی 5-7 کروڑ روپے ہے, تو وہ تو پھر ادارے بند ہو جائیں گے, لوگ بے روزگار ہو جائیں گے. تو فواد چودھری صاحب خود بھی صحافی رہے ہیں اور میڈیا سے ان کا بڑا تعلق رہا ہے. ان کو چاہیے کہ ٹھنڈے دل سے سوچیں, جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو بٹھائیں, ان سے مشاورت کریں, کیونکہ یک طرفہ بل لانا تباہی ہے اس میڈیا انڈسٹری کی, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. میرے تو خیال میں گورنمنٹ کو چاہیے کہ بالکل اس میں دو طرفہ فیصلہ ہونا چاہیے. یہ جو یک طرفہ بل ہے, آگے سٹیک ہولڈرز جو ہے, جو مالکان ہیں, وہ تنخواہیں اتنی کم دیتے ہیں لوگوں کو, اپنے امپلائیز کو, تو وہ کس طرح اتنا بوجھ برداشت کر سکتے ہیں کہ آپ 25 کروڑ اور 10 کروڑ اور آپ جرمانہ, ایک بالکل فلمزی قسم کا یہ جرمانہ لگ رہا ہے. آپ سسپینڈ کر سکتے ہیں رپورٹر کو تھوڑے دنوں کے لیے, تھوڑے مہینوں کے لیے, لیکن آپ یہ نہیں کر سکتے کہ آپ اتنا بھاری جرمانہ عائد کر دیں کہ وہ رپورٹر ہی نہ برداشت کر سکے اور نہ اس کا ادارہ برداشت کر سکے. تو یہ متفقہ فیصلہ ہونا چاہیے. جتنی یہ پی ایف یو جے وغیرہ ہیں, جتنی صحافیوں کی جتنی تنظیمیں ہیں, میرے خیال میں ان کو حکومت کے ساتھ بیٹھنا چاہیے اور پھر ایک متفقہ بل جو ہے وہ پاس ہونا چاہیے. میں نے جو پڑھا ہے مجھے بہت ہی ہارش لگا. اسپورٹس مین کی اگر گورنمنٹ ہے تو اسپورٹس مین اسپرٹ ہونی چاہیے, اور ایک کمیٹی بنا دیں جس میں جرنلسٹ بھی ہوں, جس میں پولیٹیشینز بھی ہوں, جس میں بیوروکریٹس بھی اگر آپ رکھنا چاہتے ہیں رکھیں. ایک کمیٹی بنائیں اور اس کے اوپر اتفاق رائے سے ایک بل لے کے آئیں. جہاں میڈیا کی ذمہ داری ہے وہاں حکومت کی بھی ذمہ داری ہے. میڈیا کی یس آف کورس ذمہ داری ہے کہ غلط خبریں نہ چلیں, فیک خبریں نہ چلیں, لیکن اس کا تعین کون کرے گا؟ یہ ایک کمیٹی ہونی چاہیے. اس بل کو پراپرلی ریڈ کیا جائے اور پراپرلی اس کو امینڈ کیا جائے اور پھر امپلیمنٹ کیا جائے اس دونوں اسٹیک ہولڈرز کی متفقہ رائے سے, جرنلسٹوں کی بھی اور حکومت کی بھی. جہاں اگر حکومت کی ذمہ داری ہے وہاں میڈیا کی بھی ذمہ داری ہے. تو متفقہ طور پر ایک بل لے کے آئیں اور ایسا بل لے کر آئیں کہ جس میں احاطہ بھی کیا جا سکے اور اچھی خبریں بھی چلیں, کسی کے اوپر قدغن نہ لگے. یہ ایک وقت کی بھی ضرورت ہے اور پاکستان کو ایز کنٹری اس کی بہت سخت ضرورت ہے. تو نسیم صاحب, یہ جو میڈیا لاس پہ ایک واوکار مچی ہوئی ہے, یہ کوئی ایسے تو نہیں ہے, اس کے پیچھے بہت ساری وجوہات ہیں جس کی وجہ سے میڈیا کے جو لوگ ہیں سراپا احتجاج ہے اس وقت. یہ جو میڈیا لاز ہیں یہ ایک حکومت کی ایک تجاویز تھی, ظاہر ہے کہ ابھی مسودہ تو نہیں آیا, لیکن
یہ تجاویز ہی اتنی زیادہ خطرناک ہے کہ اس نے پورے میڈیا کو جو ایک تقسیم میڈیا تھا, منقسم تھا, ان کو بھی اکٹھا کر دیا اور احتجاج پہ مجبور کر دیا. مثلاً یہ کہ جرمانے ہیں, لائسنس کو رینیو کرنے کی باتیں ہیں, پھر اس کے اندر یوٹیوب یعنی سوشل میڈیا کے لیے الگ لاز ہیں, اس کے اندر بھی لائسنس کی اجازت اور باقی ساری چیزیں ہیں. 25 کروڑ جرمانہ جو ہے وہ آپ چینل پہ لگائیں گے, 10 کروڑ جو ہے وہ آپ جرنلسٹ پہ لگائیں گے. اس طرح کے لاز جو ہے اس کا تو مطلب ایک ہی ہے کہ جو تنقیدی آوازیں ہیں اس کو آپ اپنی مرضی سے کنٹرول کریں. پھر جو اتھارٹی آپ بنانا چاہتے ہیں اس کا چیئرمین بھی گورنمنٹ لگائے گی, ٹریبونل جو بنانا چاہتے ہیں اس میں ججز بھی جو ہے وہ حکومت لے کے آئے گی. تو پیمرا جیسا بھی ادارہ ہے کم از کم اس کا وہ ایک انڈیپینڈنٹ باڈی ہے, اس کی حکومت سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. حکومتیں انفلوئنس ضرور کرتی ہیں لیکن اس کے باوجود وہ ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے. تو میرے خیال ہے کہ اس قانون کے پیچھے جو نیت ہے وہ نیت پاکستان کے میڈیا کو کنٹرول کرنا ہے, مزید کنٹرول کرنا ہے, ان کو مزید انفلوئنس کرنا ہے, ان پہ مزید پابندیاں عائد کرنا ہے. تو اس کے خلاف احتجاج ہے. ابھی یہ کہا جا رہا ہے کہ بیٹھ کے بات ہوگی لیکن اتھارٹی کو تو سب نے مسترد کر دیا. اس وقت پارلیمنٹ کے سامنے صحافیوں کے دھرنے میں حامد میر صاحب موجود ہیں. حامد میر صاحب کو تمام جانتے, سینئر اینکر ہیں, سینئر صحافی ہیں. میر صاحب آپ کیا کہیں گے جو قانون لایا جا رہا ہے اس کے بارے میں؟ دیکھیں, یہ جو قانون ہے اس قانون پر پچھلے 3-4 مہینے سے بحث ہو رہی ہے. پہلے جو ایک آرڈیننس کی شکل میں یہ قانون لانے کی کوشش تھی, تو وہ جو آرڈیننس کا ڈرافٹ تھا اس پر ہم نے کافی بحث کی تھی. باقی جو میڈیا کی تنظیمیں ہیں, اسٹیک ہولڈرز ہیں, انہوں نے بھی حکومت سے بات کی تھی. پھر حکومت جو ہے وہ اس آرڈیننس کے ڈرافٹ سے بیک آؤٹ کر گئی. پھر تھوڑے دن پہلے نیشنل اسمبلی کی اسٹینڈنگ کمیٹی آن انفارمیشن کی میٹنگ ہوئی, اس میں مجھے بھی بلایا گیا تھا. وہاں پہ فواد چودھری صاحب نے اس کے کچھ خد و خال پیش کیے تھے. خد و خال ہی ابھی تک ہمارے سامنے آئے ہیں اور ابھی تک ڈرافٹ ہمارے سامنے نہیں آیا. اب آپ خود سوچیں کہ حکومت پچھلے 3-4 مہینے سے یہ قانون جو ہے وہ اس پہ مذاکرات کر رہی ہے لیکن قانون کا کوئی ڈرافٹ موجود نہیں ہے. فواد چودھری صاحب اور فروغ نسیم صاحب کہتے ہیں ہم اس میں ترامیم کریں گے. بھائی ترامیم آپ کس چیز میں کریں گے جب ڈرافٹ ہی موجود نہیں ہے؟ تو میرا یہ خیال ہے کہ حکومت کوشش یہ کر رہی ہے کہ بار بار ایک ڈرافٹ لا کر وہ لا منسٹری کو بھیجتی ہے. لا منسٹری میری اطلاع کے مطابق اس میں سے کچھ خامیوں کی نشاندہی کرتے ہیں, وہ واپس آ جاتا ہے انفارمیشن منسٹری کے پاس. یہ قانون ہے, یہ ایک کالا قانون ہے, مگر یہ پہلا کالا قانون نہیں ہے. جب بھی کوئی آمر آتا ہے, جب بھی کوئی سلیکٹڈ آتا ہے تو وہ اپنا میڈیا کو کنٹرول کرنے کے لیے, عوام کا آواز دبانے کے لیے کالا قانون لے کر آتے ہیں. آج بھی ان کا یہی کوشش ہے, لیکن ماضی کی طرح جیسے ہم نے مل کے ایوب خان کے کالا قانون کو ختم کیا تھا, جیسے ہم نے مل کے ضیاء الحق کے دور پہ جو پابندیاں لگائے تھے ان کو شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے وزیر اعظم بنتے ہوئے سارے ختم کیے تھے, اور جیسے ہم نے مل کے مشرف کے جو بھی پابندیاں تھے, صدر زرداری جیسے ہی صدر بنے ہم نے وہ سارے پابندیوں کو, سارے کانے قانون کو ایک ایک کر کے اپنے قانون سے, اپنا آئین سے صاف کیا تھا 18ویں ترمیم کی صورت میں. آج بھی اس ملک میں پیکا کا قانون ہے جس کا پاکستان پیپلز پارٹی پیکا کا قانون کو بھی نہیں مانتے ہیں, اور یہ قانون جو بننے والا ہے یہ آزاد صحافت پہ تو حملہ ہی حملہ ہے, یہ جمہوریت پہ ڈاکہ ہے, مگر ساتھ ساتھ آزاد عدلیہ پہ بھی ایک حملہ ہے. آپ سے آپ کا اپیل کا حق چھینا جا رہا ہے. یہ ایک معاشی ڈاکہ بھی ہے, معاشی حملہ ہے جو صحافیوں سے اپنے روزگار چھیننے کی کوشش ہے. اتنا بڑا فائنینشیل برڈن ڈال کے معاشی قتل کرنے کی کوشش ہے, اور پاکستان پیپلز پارٹی نہ صرف یہاں آپ کے ساتھ اظہار یکجہتی دکھا رہی ہے, انشاءاللہ تعالی ہم پارلیمان میں جا کے آپ کے لیے آواز اٹھائیں گے. اس کالے قانون جس کی تجویز منظر عام پر آ چکی ہے,
जिसे पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी कहा जाता है, लेकिन मैं उसको पाकिस्तान मीडिया डंडा अथॉरिटी कहता हूँ, जो मीडिया का गला घोंटने के लिए और उसकी आज़ादी को सर्व करने के लिए, मैं ये समझता हूँ और मेरा तजर्बा है कि दुनिया में जहाँ जमहूरियत है वहाँ सहाफ़त है। सहाफ़त और जमहूरियत एक दूसरे से वाबस्ता हैं। जहाँ डिक्टेटरशिप है वहाँ सहाफ़त नहीं, एक पाबंद और ग़ुलाम सहाफ़त हुआ करती है। जहाँ बादशाहतें होती हैं वहाँ सहाफ़त उनकी मर्ज़ी के मुताबिक चलती है। तो इसी तरीके से पाकिस्तान में भी आमिराना ज़हनियत जो मुल्क पर हुकूमत करती है वो सबसे पहले मीडिया का गला घोंटती है ताकि अवाम की आवाज़ मंजर आम पर ना आ सके। लेकिन मेरी जमात की तारीख है, मैंने अपने वालिद मरहूम को सहाफ़ती आज़ादी की तहरीकों में मीडिया के शाना बशाना देखा है और वही जज्बा मुझे वरासत में मिला है और इंशाअल्लाह हम आपके साथ शाना बशाना रहेंगे। मेरी हुकूमत को ये तनबीह है और मैं इनको ये कहना चाहता हूँ कि वो ऐसा काला कानून लाने से बात रहे, वगरना उसको फिर इसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा। मीडिया के आज़ादी के लिए मीडिया ने खुद जंग लड़ी है, खुद स्ट्रगल की है। ये उनको किसी प्लेट रखकर ये आज़ादी नहीं मिली, लिहाजा ये आज़ादी ना कोई उनसे छीन सकता है ना छीनने दी जाएगी। इस वक्त पीटीआई की हुकूमत के जो सरबराह हैं वो जब ऑपोजिशन में थे तो वो क्या कहते थे और आज जो कुछ उन्होंने इन 3 सालों में मीडिया के साथ किया है, मेरा नहीं ख्याल, हाँ हम सबसे गलतियाँ हुई होंगी, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि 74 साल में इस तरह की चीरदस्ती मीडिया के साथ किसी और हुकूमत ने सोची भी होगी। करना तो दूर की बात है, आपने उनका हाथ रोका, आपने उनके साथ पूरा जमहूरी अंदाज में मुकाबला किया, तो ये जमहूरियत की बात है, ये निज़ाम की बात है। लंदन में भी जो पाकिस्तानी सहाफ़ी मौजूद है, सीनियर सहाफ़ी में मौजूद हैं, उन्होंने भी एक मुज़ाहरा किया है। उन्होंने पाकिस्तान हाई कमीशन के सामने जाके कहा है कि कोई भी काला कानून आएगा, कानून तो अभी वैसे ये बना नहीं है, लेकिन उनके इख्तलाफात हैं, उनके अपनी रिजर्वेशंस हैं कि जो भी कानून लाया जा रहा है उसके बारे में सहाफ़ियों को बताया तो जाए। हमारे साथ इस वक्त सीनियर सहाफ़ी मुर्तज़ा अली शाह मौजूद है। मुर्तज़ा से पूछते हैं कि वो इस बारे में क्या कहते हैं। मुर्तज़ा, ये बताइएगा कि ये जो आप तमाम सहाफ़ियों ने वहाँ पे मुज़ाहरा किया पाकिस्तान हाई कमीशन के सामने, PMDA ये जो नई अथॉरिटी के क़याम की बात कर रहे हैं फवाद चौधरी साहब, तो इसमें वहाँ जो सहाफ़ी मौजूद हैं पाकिस्तान के, पाकिस्तानी मीडिया से मुसलसल राब्ते में रहते हैं, ब्रेकिंग न्यूज़ भी वहाँ से देते हैं, आप लोगों के क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं? आप लोगों ने क्यों ये मुज़ाहरा किया, उसका क्या रीज़न था? जी नसीम साहब, पाकिस्तान हाई कमीशन लंदन के बाहर जहाँ पर जो मुख्तलिफ पाकिस्तानी जर्नलिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है वो जमा हुई, उन्होंने पाकिस्तान में जो जर्नलिस्ट स्ट्राइक कर रहे थे, धरना दे रहे थे, उनके साथ ज़ाहिर यकजहती के लिए यहाँ पर तकरीबन 60 से 70 यहाँ पर जो प्रोटेस्टर्स थे वो जमा हुए। मेजॉरिटी उनमें जो मुख्तलिफ पाकिस्तानी जर्नलिस्ट यूनियंस के लोग थे, और इन सब लोगों का यहाँ पर जमा होने का मकसद ये था, उनका एक ही मुतालबा था कि जो पाकिस्तान में जो इस वक्त जो यूनाइटेड मीडिया फ्रंट सामने आ रहा है, जो पूरा मीडिया का जो एक जॉइंट उनका जो डिमांड है कि पाकिस्तान में मीडिया को मजीद सेंसर ना किया जाए, उसके ऊपर सैंक्शंस ना लगाई जाए, और ये कि जो नया बिल लाया जा रहा है, जो नया ऑर्डिनेंस लाया जा रहा है, उसके ज़रिए जिस तरह की उसमें जो मसवदा उसके तहत जिस तरह की जो कानून साजी को प्रपोज किया जा रहा है, वो इंटरनेशनल जर्नलिस्ट कम्युनिटी भी ये समझती है पाकिस्तानी जर्नलिस्ट के साथ साथ, तो उसकी वजह से पाकिस्तानी मीडिया के लिए ऐसी मुश्किलात पैदा होंगी कि जो इससे पहले किसी डिक्टेटरशिप में भी देखने में नहीं आई। आपने अभी देखा कि जिन भी सहाफ़ती तंजीमों के सरबराहों से हमारी बात हुई, पार्लियामेंटेरियन से बात हुई, एंकर्स हजरात के साथ बात हुई, उनके कहने का मकसद ये था कि अगर आप कोई ऐसा लॉ लेके आ रहे हैं जो कि PMDA, आपने देखा कि वज़ीर मुमलकत हों या इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं, उन्होंने जिसका जिक्र किया या जिसका चर्चा बहुत ज़्यादा है आजकल, पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी लाने का, तो तमाम लोगों का यही कहना था कि अगर आप कोई लेजिस्लेशन लाना चाह रहे हैं तो उसके बारे में कम से कम हमें एतमाद में तो लें,
اس کا کوئی مسودہ تو تیار کرے, اس مسودے کو تمام تنظیموں کے سامنے پیش کیا جائے تاکہ اس کے اندر کوئی سکم ہے تو ان کو دور کیا جائے, اور اگر کوئی اس میں اچھی باتیں ہیں تو اس کو اپریشیٹ بھی کریں گے. تو لا ہمیشہ وہی لے کے آنا چاہیے جس کے اوپر گفتگو شنید ہو چکی ہو, اس کے اوپر آپ نے ہوم ورک کمپلیٹ کیا ہو. یہ نہ ہو کہ آپ نے آ کے کوئی شوشہ چھوڑ دیا اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ صحافتی تنظیموں نے کس طرح یکجہتی کے ساتھ دھرنے دیے, اور دوسری طرف آپ نے جو ہے پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر پارلیمنٹ کی مشترکہ اجلاس کی کارروائی ہو رہی ہے اور آپ نے وہاں پہ پارلیمنٹ میں پریس گیلری بند کر دی. بڑی زیادتی کی بات ہے. صحافیوں کو کام کرنے سے نہیں روکنا چاہیے. صحافی دھوپ ہو, چھاؤں ہو, بارش ہو, طوفان ہو, بم بلاسٹ ہو رہے ہوں, وہ اپنا کام صرف کرتے ہیں. تو خدا را صحافیوں کے اوپر اس قسم کی پابندی نہ لگایا کرے کہ وہ اپنے جو فرائض ہیں ان کو ہی انجام نہ دے سکے. اس کے ساتھ اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.